سوال ہے جو لوگ منہ کھول کر سوتے ہیں ان کے بارے میں کیا کہا جاتا ہے؟ جواب ہے عام خیال کے مطابق وہ ذہین ہوتے ہیں۔ سوال ہے کون سا آنسو نکلنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ جواب ہے آنکھ کی بیماری کے سبب نکلنے والا آنسو۔ سوال ہے اکیلا پن محسوس ہونا کس چیز کی علامت ہو سکتا ہے؟ جواب ہے یہ ذہنی دباؤ، خوف، غصہ، معدے کے مسائل اور اعصابی کمزوری کی ابتدائی علامات ہو سکتی ہیں۔ سوال ہے قرآن پاک کی کون سی سورت بار بار سننے سے پریشانی کم ہوتی ہے؟ جواب ہے سورہ یاسین۔ سوال ہے رات کے وقت کون سی چیز کھانے سے نیند اچھی آتی ہے؟ جواب ہے کھجور۔ سوال ہے گھر میں واش روم کہاں بنوانے سے نحوست کا تصور کیا جاتا ہے؟ جواب ہے عام لوگوں کے مطابق سیڑھیوں کے نیچے، تاہم اس کی کوئی شرعی یا دینی دلیل موجود نہیں۔ سوال ہے جنات کے جد امجد کا نام کیا بتایا جاتا ہے؟ جواب ہے بعض روایات کے مطابق شومان اور انہیں آگ کے شعلے سے پیدا کیا گیا۔ سوال ہے سورج گرہن کا دوسرا نام کیا ہے؟ جواب ہے کسوف۔ سوال ہے بہت زیادہ پیٹ بھر کر کھانے سے پیدا ہونے والا بچہ کیسا ہوتا ہے؟ جواب ہے سست اور کند ذہن۔ سوال ہے حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کا نام قرآن کی کس سورت میں آیا ہے؟ جواب ہے سورہ احزاب میں۔ سوال ہے کس کافر بادشاہ کی عمر 900 سال بتائی جاتی ہے؟ جواب ہے شداد کی عمر 900 سال بتائی جاتی ہے۔ سوال ہے مشہور بزرگ حضرت نظام الدین اولیاء کا مزار کہاں واقع ہے؟ جواب ہے دہلی میں۔ سوال ہے کس صحابی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہی نسبت دی جو حضرت ہارون علیہ السلام کو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے تھی؟ جواب ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال ہے کس نبی کی والدہ کا ذکر قرآن میں 30 مرتبہ آیا ہے؟ جواب ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ حضرت مریم علیہ السلام۔ سوال ہے قرآن پاک کی آیات زیادہ دن میں نازل ہوئی یا رات میں؟ جواب ہے قرآن کریم کا زیادہ حصہ دن میں نازل ہوا، رات میں نازل ہونے والا حصہ کم ہے۔ سوال ہے اگر مسافر قصر نماز نہ پڑھے تو اس کے لیے کیا حکم ہے؟ جواب ہے قصر نماز نہ پڑھنے والا گناہ گار ہوگا۔ سوال ہے حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ مؤذن کے علاوہ اور کیا ذمہ داری رکھتے تھے؟ جواب ہے مؤذن ہونے کے ساتھ ساتھ بیت المال یعنی کہ خزانے سے متعلق ذمہ داری بھی ادا کرتے تھے۔ سوال ہے جزیرہ عرب سے تعلق رکھنے والے انبیاء کے نام بتائیں۔
जवाब है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, हज़रत हूद अलैहिस्सलाम, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम, हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सवाल है दराजी उम्र में कौन से नबी मशहूर हैं? जवाब है हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। सवाल है अहले मक्का खुश्क साली के वक़्त किस पहाड़ पर दुआ मांगते थे? जवाब है जबल अबी कपीस पर। सवाल है हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की उम्र शहादत के वक़्त कितनी थी? जवाब है 57 साल थी। सवाल है अरब किस जुबान सवाल है औरत किस जुबान का लफ्ज़ है? जवाब है औरत अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। सवाल है सबसे पहले किस नबी ने मस्जिद अक्सा की बुनियाद रखी? जवाब है सबसे पहले हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मस्जिद अक्सा की बुनियाद रखी। सवाल है जमाई रोकने से क्या नुकसान बताया जाता है? जवाब है कहा जाता है कि इससे दिमाग की रग मुतासिर हो सकती है। सवाल है ज़रूरत से ज़्यादा सोने से क्या होता है? जवाब है ज़रूरत से ज़्यादा सोना उदासी, सुस्ती और जहनी कमज़ोरी का बाइस बनता है। सवाल है किस वक़्त घर में मीठी चीज़ बनाकर खाने से घर में प्यार और मोहब्बत बढ़ती है? जवाब है दोपहर के वक़्त। सवाल है ज़ैर नाफ बाल साफ करके हम बिस्तरी करने से क्या होता है? जवाब है सफाई और पाकीज़गी इख्तियार करते हुए एक हलाल अमल करना जिनसी लज्जत और तस्कीन में इजाफे का बाइस बनता है। सवाल है औरत की मौत करीब हो तो उसे कैसे ख्वाब दिखाई देते हैं? जवाब है नेक ख्वाब कसरत से आते हैं। सवाल है बिस्तर पर खाना खाने वाली औरत किस मुसीबत में गिरफ्तार होती है? जवाब है बिस्तर धोने की मुसीबत में। सवाल है किस वक़्त ज़्यादा पानी पीने से जिल्द की रंगत निखर जाती है? जवाब है दिन के वक़्त। सवाल है कौन सी मरच खाने से कैंसर नहीं होता? जवाब है शिमला मिर्च। सवाल है किस सूरत की तिलावत करने से इंसान जल्द अमीर हो जाता है? जवाब है सुबह के वक़्त सूरह यासीन की तिलावत से। सवाल है कुरान करीम के सबसे पहले हाफिज कौन थे? जवाब है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सवाल है औरत के पास ज़्यादा जाने से कौन सी बीमारियां पैदा हो सकती हैं? जवाब है जिस्मानी कमज़ोरी, कबल अज़ वक्त बुढ़ापा और सांस की बीमारियां। सवाल है कुरान पाक को याद करके भूल जाने वाला किस गुनाह का मुर्तकब होता है? जवाब है कुरान पाक को याद करके भूल जाना या भुला देना गुनाह कबीरा शुमार किया जाता है। सवाल है सबसे पहले सुबहान अल्लाह किसने कहा था?
जवाब है हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले सुबहान अल्लाह कहा था। सवाल है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आसमान और ज़मीन में वज़ीर कौन कौन है? जवाब है आसमान में हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम और मीकाईल अलैहिस्सलाम और ज़मीन में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वज़ीर हैं। सवाल है ज़ैर नाफ बाल साफ़ करके हम बिस्तरी करने से क्या होता है? जवाब है सफाई और पाकीज़गी इख्तियार करते हुए एक हलाल अमल करना जिनसी लज्जत और तस्कीन में इजाफे का बाइस बनता है। सवाल है औरत की मौत करीब हो तो उसे कैसे ख्वाब दिखाई देते हैं? जवाब है नेक ख्वाब कसरत से आते हैं। सवाल है बिस्तर पर खाना खाने वाली औरत किस मुसीबत में गिरफ्तार होती है? जवाब है बिस्तर धोने की मुसीबत में। सवाल है किस वक्त ज़्यादा पानी पीने से जिल्द की रंगत निखर जाती है? जवाब है दिन के वक्त। सवाल है कौन सी मरच खाने से कैंसर नहीं होता? जवाब है शिमला मिर्च। सवाल है किस सूरत की तिलावत करने से इंसान जल्द अमीर हो जाता है? जवाब है सुबह के वक़्त सूरह यासीन की तिलावत से। सवाल है हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का नाम कुरान की किस सूरत में आया है? जवाब है सूरह अहज़ाब में। सवाल है किस काफिर बादशाह की उम्र 900 साल बताई जाती है? जवाब है शद्दाद की उम्र 900 साल बताई जाती है। सवाल है मशहूर बुजुर्ग हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया का मज़ार कहाँ वाक़े है? जवाब है दिल्ली में। सवाल है किस सहाबी को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही निस्बत दी जो हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से थी? जवाब है हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो। सवाल है किस नबी की वालदा का जिक्र कुरान में 30 मरतबा आया है? जवाब है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वालदा हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम। सवाल है कुरान पाक की आयात ज़्यादा दिन में नाजिल हुई या रात में? जवाब है कुरान करीम का ज़्यादा हिस्सा दिन में नाजिल हुआ, रात में नाजिल होने वाला हिस्सा कम है। सवाल है अगर मुसाफिर कसर नमाज ना पढ़े तो उसके लिए क्या हुक्म है? जवाब है कसर नमाज ना पढ़ने वाला गुनहगार होगा। सवाल है हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुअज्जिन के अलावा और क्या जिम्मेदारी रखते थे? जवाब है मुअज्जिन होने के साथ साथ बैतुल माल यानी कि ख़जाने से मुतालिक जिम्मेदारी भी अदा करते थे। सवाल है जज़ीरा अरब से ताल्लुक़ रखने वाले अंबिया के नाम बताएं। जवाब है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, हज़रत हूद अलैहिस्सलाम, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम, हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
سوال ہے درازی عمر میں کون سے نبی مشہور ہیں؟ جواب ہے حضرت نوح علیہ السلام۔ سوال ہے اہل مکہ خشک سالی کے وقت کس پہاڑ پر دعا مانگتے تھے؟ جواب ہے جبل ابی قبیس پر۔ سوال ہے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی عمر شہادت کے وقت کتنی تھی؟ جواب ہے 57 سال تھی۔ سوال ہے عورت کس زبان کا لفظ ہے؟ جواب ہے عورت عربی زبان کا لفظ ہے۔ سوال ہے سب سے پہلے کس نبی نے مسجد اقصی کی بنیاد رکھی؟ جواب ہے سب سے پہلے حضرت سلیمان علیہ السلام نے مسجد اقصی کی بنیاد رکھی۔ سوال ہے جمائی روکنے سے کیا نقصان بتایا جاتا ہے؟ جواب ہے کہا جاتا ہے کہ اس سے دماغ کی رگ متاثر ہو سکتی ہے۔ سوال ہے جو لوگ منہ کھول کر سوتے ہیں ان کے بارے میں کیا کہا جاتا ہے؟ جواب ہے عام خیال کے مطابق وہ ذہین ہوتے ہیں۔ سوال ہے کون سا آنسو نکلنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ جواب ہے آنکھ کی بیماری کے سبب نکلنے والا آنسو۔ سوال ہے اکیلا پن محسوس ہونا کس چیز کی علامت ہو سکتا ہے؟ جواب ہے یہ ذہنی دباؤ، خوف، غصہ، معدے کے مسائل اور اعصابی کمزوری کی ابتدائی علامات ہو سکتی ہیں۔ سوال ہے قرآن پاک کی کون سی سورت بار بار سننے سے پریشانی کم ہوتی ہے؟ جواب ہے سورہ یاسین۔ سوال ہے رات کے وقت کون سی چیز کھانے سے نیند اچھی آتی ہے؟ جواب ہے کھجور۔ سوال ہے گھر میں واش روم کہاں بنوانے سے نحوست کا تصور کیا جاتا ہے؟ جواب ہے عام لوگوں کے مطابق سیڑھیوں کے نیچے، تاہم اس کی کوئی شرعی یا دینی دلیل موجود نہیں۔ سوال ہے جنات کے جد امجد کا نام کیا بتایا جاتا ہے؟ جواب ہے بعض روایات کے مطابق شومان اور انہیں آگ کے شعلے سے پیدا کیا گیا۔ سوال ہے سورج گرہن کا دوسرا نام کیا ہے؟ جواب ہے کسوف۔ سوال ہے بہت زیادہ پیٹ بھر کر کھانے سے پیدا ہونے والا بچہ کیسا ہوتا ہے؟ جواب ہے سست اور کند ذہن۔ سوال ہے قرآن کریم کے سب سے پہلے حافظ کون تھے؟ جواب ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ سوال ہے عورت کے پاس زیادہ جانے سے کون سی بیماریاں پیدا ہو سکتی ہیں؟ جواب ہے جسمانی کمزوری، قبل از وقت بڑھاپا اور سانس کی بیماریاں۔ سوال ہے قرآن پاک کو یاد کر کے بھول جانے والا کس گناہ کا مرتکب ہوتا ہے؟ جواب ہے قرآن پاک کو یاد کر کے بھول جانا یا بھلا دینا گناہ کبیرہ شمار کیا جاتا ہے۔
सवाल है, सबसे पहले सुबहान अल्लाह किसने कहा था? जवाब है, हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले सुबहान अल्लाह कहा था। सवाल है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आसमान और ज़मीन में वज़ीर कौन कौन है? जवाब है, आसमान में हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम और मीकाईल अलैहिस्सलाम और ज़मीन में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वज़ीर हैं। सवाल है, ज़रूरत से ज़्यादा सोने से क्या होता है? जवाब है, ज़रूरत से ज़्यादा सोना उदासी, सुस्ती और जहनी कमज़ोरी का बाइस बनता है। सवाल है, इस वक्त घर में मीठी चीज़ बनाकर खाने से घर में प्यार और मोहब्बत बढ़ती है। जवाब है, दोपहर के वक्त।